बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आपको मेरे चैनल पे आने के लिए बहुत बहुत खुशामदीद और अल्लाह के रहम करम से आप सभी अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आप तो जानते होंगे हजरत आदम के बाद हजरत नूह अलैहिस्सलाम की बहुत ही बातें होती हैं और उनका जो कौम पे किस तरह अजाब अल्लाह ने भेजा था। तो दोस्तों, जो भी कोई मेरा भाई मेरे चैनल पे नया आया हो तो वो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाइक शेयर ज़रूर कर देना और वीडियो को समझने के लिए तो दोस्तों आखिरी तक बने रहना ज़रूर दोस्तों, क्योंकि हजरत नूह अलैहिस्सलाम के वालिदीन यानी कि उनके माँ बाप कौन थे और वो किस पुश्त से आए थे दोस्तों, वो उनके जो बाप दादा कौन थे। और दोस्तों, ये अपनी कौम में इनको नबी बना के भेजा, लेकिन ये कहाँ से आए थे उसी के बारे में हम आपसे बात करेंगे, क्योंकि आज तक आपको नहीं पता होगा। तो ये तुम जानते हो कि उस दुनिया के पहले इंसान और पहले नबी सैयदना आदम अलैहिस्सलाम थे। सैयदना आदम अलैहिस्सलाम के ज़माने में और आपके बाद एक अरसे तक दुनिया में शिर्क का कोई निशान तक नहीं था। सैयदना आदम अलैहिस्सलाम की औलाद में 5 बुजुर्ग बहुत नेक थे। उनके नाम वव, सवाय, यागोस, याऊक और नसर थे। जब ये फौत हुए तो लोगों पर गमतारी हो गया। वो उनकी कब्रों के पास बैठने और वहाँ रोने पीटने लगे। उस वक्त शैतान ने अपना काम दिखाया। उसका काम है इंसानों को वरगलाना, सीधे रास्ते से हटाकर शिर्क और गुनाह के रास्ते पर लगा देना। शैतान इंसानी शक्ल में उन लोगों के पास आया और कहने लगा, तुम उन बुजुर्गों की यादगार कायम कर लो, वो हर वक्त तुम्हारे सामने रहेंगे। तो दोस्तों, ये हम आपको बता रहे हैं हजरत नूह अलैहिस्सलाम कौन सी पुश्त से थे दोस्तों। उनका तो ये तो आपको पता ही है, उनकी कौम पे अल्लाह ताला ने किस तरह का अजाब भेजा था। तो दोस्तों, उन लोगों ने उन तजवीज़ को पसंद किया, यानी कि शैतान ने उन बुजुर्गों की तस्वीर बनाकर उनके सामने रख दी। वो लोग उन तस्वीर यानी कि फोटोओं के पास जमा होने लगे। अब इब्लीस ने दूसरी चाल चली, कहने लगा, तुम्हें दूर से आना पड़ता है, मैं तुम्हें बहुत सी तस्वीर दे देता हूँ, तुम उनको अपने घरों में यादगार के तौर पर रख लो। ये बात उन्हें और ज़्यादा पसंद आई। तो दोस्तों, यहाँ से बुत परस्ती और ये फोटो की पूजा यहाँ से शुरू होने लगी थी दोस्तों। आप ध्यान से रखना दोस्तों, यहीं से शुरू होती है। उस नस्ल तक तो मामला यूं ही रहा। अगली पुश्त ने उन तस्वीर की पूजा शुरू कर दी। फिर तस्वीर की यानी कि फोटो की जगह उन बुजुर्गों के बुतों ने ले ली। उन्होंने तस्वीर शक्ल के इबादत शुरू हुई, यानी कि अब बुतों की ये भी पूजा होने लगी। उन लोगों ने अल्लाह को छोड़कर जब बुतों की इबादत शुरू कर दी तो अल्लाह ताला ने उनकी हिदायत के लिए सैयदना नूह अलैहिस्सलाम को नबी बनाकर भेजा। सैयदना नूह अलैहिस्सलाम, सैयदना और इदरीस अलैहिस्सलाम। यहाँ पे दोस्तों आप समझ लेना बात को, ये हजरत नूह अलैहिस्सलाम की पुश्त कौन थी और ये किस पुश्त से आते थे दोस्तों, इनके जो दादा परदादा कौन थे। तो सैयदना इदरीस अलैहिस्सलाम की नस्ल से हैं और इदरीस अलैहिस्सलाम आपके परदादा थे, यानी कि हजरत नूह अलैहिस्सलाम के हजरत इदरीस, यानी कि हजरत इदरीस पहले नबी थे जो कि इनके परदादा थे। सूरा शायरा, सूरा अनकबूत, सूरा साफात और सूराउल मोमिन में सैयदना नूह अलैहिस्सलाम का जिक्र आया है। फिर एक मुकम्मल सूरत यानी सूरा नूह आपके नाम से नाजिल हुई। अल्लाह ताला ने अपना पैगाम देकर आपको भेजा। आपने कौम को ये पैगाम बहुत अच्छी तरीके से दिया। अल्लाह ताला ने उसका जिक्र सूरे अराफ में यूं फरमाया,
ہم نے نوح علیہ السلام کو ان کی قوم کی طرف بھیجا تو انہوں نے کہا اے میری قوم تم اللہ کی عبادت کرو، اس کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں، مجھے تمہارے بارے میں بڑے دن کے عذاب کا بہت ہی ڈر ہے۔ یعنی کہ حضرت نوح علیہ السلام اپنی قوم کو فرما رہے ہیں تمہارے اوپر عذاب جو آ رہا ہے اس کا ڈر ہے مجھے۔ تو دوستو آپ کو سمجھ میں آ گئی حضرت نوح علیہ السلام سے بھی پہلے، یعنی کہ اگر کتابوں میں پڑھے جائیں گے کسی کو بھی کچھ لوگوں کو جو عالم ہیں وہ ان کو پتہ ہے، یعنی کہ ان سے پہلے بھی حضرت ادریس علیہ السلام ان کے پردادا تھے دوستو، وہ بھی ہمارے ایک نبی بن کے آئے ہیں۔ تو دوستو آگے چلتے ہیں، جو اب میں ان کی قوم کے بڑے سردار کہنے لگے، یعنی کہ جو ان کی قوم کے تھے وہاں کے لوگ، ان کے جو پوت پرست والے تھے، وہ جو پوجا پاٹ کرتے تھے، وہ ان کے بڑے جو سردار تھے، حاکم تھے، وہ ان کہنے لگے ہم تو تمہیں شری گمراہی میں مبتلا دیکھتے ہیں، یعنی کہ حضرت نوح علیہ السلام کو ہی وہ کہنے لگے تم ہی گمراہ ہو گئے ہو۔ تو نوح علیہ السلام نے کہا اے قوم مجھ میں کسی طرح کی گمراہی نہیں، میں تو پروردگار عالم کا رسول ہوں، اپنے پروردگار کے پیغامات تمہیں پہنچاتا ہوں اور تمہاری خیر و خواہی کرتا ہوں۔ مجھے اللہ کی طرف سے ایسی باتیں معلوم ہیں جن سے تم بے خبر ہو۔ تمہیں اس بات پر تعجب ہے کہ تمہارے پاس نصیحت تمہارے پروردگار کی طرف سے ایک ایسی آدمی کے ذریعے سے آئی ہے جو تمہیں میں سے ایک ہے، یعنی کہ حضرت نوح علیہ السلام اسی قوم سے ہی اسی قوم میں پیدا ہوئے تھے، لیکن یہ قوم کس کی تھی؟ حضرت ادریس علیہ السلام کی۔ تو یہ اس ٹائم ان کو بتا رہے ہیں حضرت نوح علیہ السلام اپنی قوم کے میں تم سے ہی ہوں اور تو اللہ تعالیٰ نے مجھے اپنا رسول بنا کے بھیجا ہے، تم میری باتیں مانو۔ مگر ان لوگوں نے سیدنا حضرت نوح علیہ السلام کو جھٹلا دیا، یعنی ان کی بات نہ مانی۔ آپ نے انہیں دن کو بھی تبلیغ کی اور رات کو بھی، تنہائی میں بھی اور علانیہ بھی، لیکن کوئی طریقہ کارگر ثابت نہ ہوا۔ اکثر لوگ بت پرستی میں مبتلا رہے اور آپ سے دشمنی کرتے رہے، یہاں تک کہ آپ کو اور آپ پر ایمان لانے والوں کو برا کہنے لگے، شہید کر دینے یا جلا وطن کر دینے کی دھمکیاں دینے لگے، یعنی کہ ان کو شہید کرنے کی بھی دھمکیاں دینے لگے اور اس دیش سے نکالنے کی بھی دھمکیاں دینے لگے، ان کی بے عزتی کرتے اور زیادہ سے زیادہ تکالیف پہنچاتے۔ اور انہوں نے سیدنا نوح علیہ السلام کو یہاں تک کہہ دیا ہمارے خیال میں تو واضح گمراہی میں مبتلا ہے۔ تو دوستو یہ ایسی قوم تھی، حضرت نوح علیہ السلام نے کتنی ان کو تبلیغ دی لیکن یہ بت پرست ہو چکے تھے۔ تو دوستو وہیں سے جب سے زیادہ بت پرست اس شیطان مردود نے ان کو سمجھایا تھا۔ تو دوستو آپ کو بات سمجھ میں آ گئی حضرت نوح علیہ السلام کے پردادا کون تھے اور وہ کس پشت سے آئے تھے۔ ان تمام زیادتیوں کے باوجود سیدنا نوح علیہ السلام انہیں نرمی سے سمجھاتے رہے۔ آپ ان سے کہتے اے میری قوم میرے گمراہ نہیں ہوں بلکہ میں سب جہانوں کے رب کی طرف سے رسول ہوں، میں تمہیں اپنے رب کے پیغامات پہنچاتا ہوں اور تمہاری خیر خواہی کرتا ہوں، اور میں اللہ کی طرف سے وہ باتیں جانتا ہوں جو تمہیں نہیں جانتے۔ تو دوستو یہ کبھی نہیں مانی، وہ وقت آ گیا، کشتی بھی بن گئی اور حضرت نوح حضرت نوح علیہ السلام اس کشتی میں بھی چڑھ گئے، لیکن قوم کے سردار آپ کی باتوں کے جواب میں کہنے لگے نوح علیہ السلام ہم تیری بات کیسے مان لیں جبکہ تو ہماری ہی طرح ایک آدمی ہے، پھر تیرے پیروی کار بھی وہ لوگ ہیں جو ہم میں حقیر ترین ہیں اور عقل بسود آری ہیں۔